अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व बाद। बिरादरान इस्लाम, दीनी व बिल्ली भाइयों, अहबाब और बुज़ुर्गों, क़स्र नमाज को क़स्र करने के सिलसिले में दौरान सफ़र के अहकाम के ज़िम्न में नमाज़ों को क़स्र कैसे किया जाएगा, ये जो मसाइल आपके सामने बयान किए जा रहे हैं, इस ज़िम्न में एक बहुत ही ज़्यादा अहम और बुनियादी मसला ये भी है कि मुसाफिर सफ़र करके जहाँ जाना चाहता है वहाँ पहुँच जाए तो वहाँ कितने दिनों तक वो नमाज को क़स्र करके पढ़ेगा और उसके बाद उसे नमाज मुकम्मल करके पढ़नी पड़ेगी। तो मुसाफिर का मुकीम होना यानी मुसाफिर का सफ़र मुकम्मल करके जहाँ वो जाना चाहता है वहाँ पर मुकीम हो जाना और मुकीम होने के बाद कब तक वो नमाज़ें क़स्र करके पढ़ सकता है, ये एक अहम सवाल है। इस सिलसिले में कई एक दलाइल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के अंदर मौजूद हैं, सहाबे किराम के आसार वग़ैरह मौजूद हैं और इस सिलसिले में जो मसला हमारे सामने खुल करके आता है दलाइल की रोशनी में मुहक्किकीन की राय के मुताबिक, वो ये है। और इस सिलसिले में इमाम इब्नुल मुंज़िर रहमतुल्लाहि अलैह ने इजमा भी नकल किया है और बड़ी वजाहत से इस चीज़ को अपने इजमा में बयान फरमा दिया है। वही जो मौक़िफ़ मुहक्किकीन का है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की हज्जतुल वदा से मुताल्लिक़ जो रिवायत है और उसमें आपका जो तरीक़ा था, जो रवैया था, उस पर अमल करते हुए इमाम इब्नुल मुंज़िर रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि अहले इल्म का इजमा है, उनके दरमियान इस बारे में कोई इख्तलाफ नहीं है कि जो शख्स सफ़र कर रहा हो इतनी मसाफ़त का जितनी मसाफ़त में उसके लिए नमाज को क़स्र करना दुरुस्त है और उसका सफ़र हज में हो या उम्रे में हो या गज़वे में हो, मिसाल के तौर पर उसके लिए जायज़ है कि वो नमाज़ों को क़स्र करे जब तक कि वो मुसाफिर रहे। तो ये बात तो अपनी जगह पर बिल्कुल इजमाई तौर पर साबित है कि इंसान जब हालत सफ़र में हो तो जब तक मुसाफिर है वो अपनी नमाज़ों को क़स्र करके पढ़ेगा। इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत जो हमारे सामने है, यानी जब तक आदमी हालत सफ़र में है, आदमी चल ही रहा है, हालत सफ़र में जब तक है तब तक इंसान अपनी नमाज को क़स्र करके पढ़ेगा। मसला क्या है? मसला ये है कि जब आदमी जहाँ जाना चाहता है वहाँ जा कर के वहाँ पहुँच चुका है और वहाँ पहुँचने के बाद वहाँ पर वो ठहर रहा है, मिसाल के तौर पर स्टे कर रहा है, रुक रहा है, ऐसी सूरत में उसे कब तक नमाज़ों को क़स्र करने की रुख्सत है और कब से उसे नमाज़ें मुकम्मल करनी पड़ेंगी, ये मसला है। अभी ये बात चल रही है कि जब तक वो सफ़र की हालत में है तब तक उसे नमाज़ें क़स्र करने में बिल्कुल भी कोई रुकावट नहीं है। अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, खरजना मअ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल मदीनति इला मक्का फ़कान युसल्ली रकअतैन क़ुल्तु कम अक़ाम बिमक्का क़ाल अशरन। कहते हैं अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीने से मक्का के लिए निकले और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे सफ़र में 2-2 रकात करके पढ़ते रहे, यानी 4 रकात वाली नमाज़ें, ज़ोहर, असर और इशा की नमाज़ें 2-2 रकात करके पढ़ते रहे। कुल्तु, रावी कहते हैं कि मैंने पूछा उनसे, कम अक़ामा बि मक्का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में कितना दिन क़ियाम किया? क़ाल अशरन, उन्होंने फरमाया 10 दिन। यहाँ पर इब्न क़ुदामा रहमतुल्लाहि अलैह की बात को हमें पढ़ना और जानना ज़रूरी है। वो बयान करते हैं, कहते हैं वह जुमलतु ज़ालिका, इसका खुलासा क्या है? खुलासा ये है कि जो शख्स एक मुतअय्यन मुद्दत ठहरने की नीयत न करे, मेरे भाइयों ये गौर करने की बात है। इमाम इब्न क़ुदामा मक़दिसी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, कहते हैं कि जो शख्स इस बात की नीयत न करे कि वो किसी जगह पर एक मुद्दत तक ठहरेगा और वो मुद्दत 21 नमाज़ों से ज़्यादा ना हो। 21 नमाज़, हम जानते हैं कि दिन और रात में 5 नमाज़ें पढ़ी जाती हैं। ऐसे ही सूरत में 21 नमाज़ों का मतलब ये होता है कि 4 दिन रात समेत, यानी 4 दिन और रात, ऐसी सूरत में 20 नमाज़ें हो जाएंगी और 1 नमाज मज़ीद। तो इब्न क़ुदामा फरमाते हैं कि खुलासा उसका ये है कि जो शख्स 21 नमाज़ों से कम
اگر مدت میں اگر وہ کسی جگہ قیام کرنے کسی جگہ ٹھہرنے کی نیت نہ کرتا ہو تو ایسی صورت میں اس کے لیے نمازوں کو قصر کرنا درست ہے، چاہے وہ کہیں سال ہا سال تک ٹھہرا رہے تب بھی وہ نمازیں قصر کرتا رہے گا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ اگر نیت نہیں ہے کہ مجھے 2 دن ٹھہرنا ہے، 3 دن ٹھہرنا ہے، 4 دن ٹھہرنا ہے، اگر اس چیز کی نیت نہیں، اس چیز کا پکا عزم اور ارادہ نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ جتنا دن تک اس کا وقت جا رہا ہے وہ قصر کرتا رہے گا، چاہے وہ مہینے ہو جائے، کئی مہینے ہو جائیں، سال بھی ہو جائے، تب بھی اسے قصر کرنے کی رخصت ہے۔ لیکن اگر وہ 21 نمازوں سے کم میں، اس سے زیادہ نہ ہونے پائے، اس سے کم میں 4 دن، زیادہ سے زیادہ 21 نمازوں تک، اس سے کم 4 دن، 3 دن، 2 دن، 1 دن، کہتے ہیں اگر وہ شخص ارادہ کر لیتا ہے، نیت کر لیتا ہے کہ میں اتنے دن قیام کروں گا، 3 دن قیام کروں گا، 4 دن قیام کروں گا، 2 دن قیام کروں گا، تو کہتے ہیں ایسی صورت میں جتنے دن اس نے قیام کرنے کا ارادہ کیا ہے، اتنے دن تک میرے بھائیوں وہ قصر کر سکتا ہے۔ اس کے بعد جب 21 نمازوں کی مدت مکمل ہو جائے گی تو ایسی صورت میں اس کے لیے قصر کرنے کی رخصت ختم ہو جائے گی، کیونکہ اس نے قیام کرنے کا، اقامت کا ارادہ کر لیا ہے، اقامت کی نیت کر لی ہے۔ یہ ہے ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کی گفتگو کا اور ان کے قول کا معنی۔ لیکن اگر اس نے ارادہ اس نے نہیں کیا ہے کہ میں 2 دن، 3 دن، 4 دن رہوں گا، بلکہ اس کا کوئی کام ہے جس میں مصروف ہے، یا مثال اس کے سفر کی ترتیب بننے میں کوئی دشواری ہے، ایسی صورت میں وہ کئی دن، ہفتہ، عشرہ، مہینہ، 2 مہینہ یا اس سے بھی زیادہ، سال ہا سال، ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَلَوْ أَقَامَ سِنِينَ، اگر سال بھی وہ اقامت کر لے، رک جائے، تو بھی اس کے لیے رخصت ہے، وہ نمازوں کو قصر کر کے پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ نیت کر لے کہ وہ 3 دن 4 دن ٹھہرے گا، ایسی صورت میں میرے بھائیوں اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نمازوں کو مکمل کر کے پڑھے۔ کہتے ہیں اما اذا نوى الاقامہ، یہ کہتے ہیں ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات کا خلاصہ بیان کرتے ہوئے علماء بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں لیکن اگر آدمی ٹھہرنے کی نیت کر لے کسی شہر میں، کسی علاقے میں 4 دن سے زیادہ، یعنی وہی 21 نمازوں سے زیادہ کا ارادہ کر لے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے نماز کو مکمل کرنا ضروری ہوگا۔ دلیل کیا ہے اس سلسلے میں؟ دلیل کیا ہے؟ یہ 4 دن 20 سے 21 نمازوں کی جو بات کہی جا رہی ہے، اس سلسلے میں دلیل کیا ہے؟ دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے، وہ عمل ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کا، جو آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا۔ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ تشریف لائے تھے حجۃ الوداع کے اندر، تو وہ یوم الاحد یعنی اتوار کا دن تھا، اتوار تھا، ذی الحجہ کا مہینہ تھا، ظاہر ہے کہ حج میں آپ تشریف لائے تھے، یوم الاحد تھا، اور آپ مکے کے اندر حجۃ الوداع میں کتنا آپ مقیم رہے، کتنے دن آپ نے اقامت فرمائی؟ اس میں آپ نے اقامت فرمائی اتوار نمبر 1، پیر نمبر 2، منگل نمبر 3 اور بدھ نمبر 4۔ یہ 4 دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر قیام کیا، اور اس کے بعد میرے بھائیوں 5ویں دن جو جمعرات تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل کر کے منی تشریف لے گئے، اور آپ نے 8 تاریخ کو فجر کی نماز بطحا میں پڑھی۔ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اتوار، پیر، منگل، بدھ، یہ 4 دن قصر کرتے رہے، آپ 4 دن قصر کرتے رہے، ان 4 دنوں میں اللہ کے نبی علیہ السلام قصر کرتے رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 4 دنوں تک مکہ میں قیام کرنے کا عزم کیا تھا، ارادہ کیا تھا۔ میرے بھائیوں اللہ کے نبی علیہ السلام نے 4 دنوں تک مکہ میں قیام کا ارادہ کیا تھا، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 دن تک ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کو قصر کر کے پڑھا، اور اس کے بعد آپ علیہ السلام وہاں سے نکل گئے۔ اسی لیے جب مسافر کہیں قیام کرنے کا ارادہ کر لے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کا ارادہ کر لیا تھا، تو وہ قصر کرے گا کتنے دنوں تک؟ وہی جتنے دنوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر کیا، یعنی 4 دنوں تک 20 نمازیں، زیادہ سے زیادہ 21 نمازیں، اور جب اس سے زیادہ کے قیام کی نیت کر لے، اس سے زیادہ یعنی 4 دن سے زیادہ قیام کرنے کی آدمی نیت کر لے، ارادہ کر لے کہ وہ
एक हफ़्ता रहेगा, 10 दिन रहेगा, 15 दिन रहेगा, तो उसको चाहिए कि अब वो 4 दिनों के बाद अपनी नमाज़ों को मुकम्मल करके पढ़े, अपनी नमाज़ें मुकम्मल करके पढ़े। इस सिलसिले में जो हवाले हैं वो इमाम इब्न क़ुदामा रहमतुल्लाह अलैह की किताब मायनाज़ किताब मुग़नी है, जिसमें उन्होंने पूरी वजाहत की है। ऐसे ही अल मुक़नी है, अशरहुल कबीर है, अल इंसाफ़ मरदावी रहमतुल्लाह अलैह की है, और ऐसे ही दीगर किताबें भी हैं। बहरहाल इससे खुलासा जो समझ में आता है इस हदीस की रोशनी में वो यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 दिन आपने क़याम किया था, और आपने 4 दिन क़याम करने का इरादा किया था, इसलिए आप उतने दिन क़स्र करते रहे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करते हैं, क़दिमन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अस्हाबुहु लिसुबहि राबिअतिन युलब्बून बिल हज फ़अमरहुम अन यजअलूहा उम्रह इल्ला मन मअहु अल हदयु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा 4 तारीख की सुबह तशरीफ़ लाए और हज का तलबिया पुकारते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि वो अपने इस हज को उम्रा बना लें, और जिनके साथ कुर्बानी का जानवर मौजूद है बहरहाल वो ऐसा ना करें, लेकिन जिनके साथ कुर्बानी का जानवर नहीं है वो ऐसा ही करें। तो बहरहाल 4 तारीख को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सुबह तशरीफ़ लाए। तो 4 तारीख, 5, 6 और 7 और 8 तारीख की सुबह आप मिना के लिए निकल गए। इसी बात को बयान करते हुए शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब आदमी नीयत करे कि फ़लाँ शहर में, फ़लाँ इलाक़े में 4 दिनों तक क़याम करेगा, 4 दिनों तक क़याम करेगा, या 4 दिनों से कम, ज़्यादा से ज़्यादा 4 दिन या उससे कम का क़याम करेगा, तो ऐसी सूरत में वो नमाज़ों को क़स्र करके पढ़ेगा, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था जब आप हज्जतुल वदा के मौके पर मक्का तशरीफ़ लाए थे। और अगर कहते हैं इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में 4 दिनों तक क़याम किया था और आप नमाज क़स्र करके पढ़ रहे थे। अगर इससे ज़्यादा यानी 4 दिनों से ज़्यादा में क़स्र करने का मसला पेश किया जाए, इस बारे में बात की जाए, तो कहते हैं फ़फ़ीही निज़ा, तो इस मसले में इख्तिलाफ़ है, इसमें काफ़ी झगड़ा है, काफ़ी इख्तिलाफ़ है कि क्या 4 दिन से ज़्यादा इंसान क़स्र कर सकता है या नहीं कर सकता है। एक आदमी ने 10 दिन का क़याम करने का इरादा कर लिया, तो क्या 10 दिन तक वो नमाज़ों को क़स्र करके पढ़ता रहेगा, 4 दिन के अलावा मज़ीद 5वें, 6वें, 7वें, 8वें, 9वें, 10वें दिन या मज़ीद, ये मसला कहते हैं फ़ीही निज़ा, इसके अंदर इख्तिलाफ़ है, झगड़ा है। वल अहवत कहते हैं एहतियाती बात यह है कि आदमी नमाज को मुकम्मल करके पढ़े, 4 दिन के बाद नमाज़ों को क़स्र न करे। हाँ, एक सूरत है, अगर सूरत हाल हतमी ना हो, सूरत हाल यकीनी ना हो, इंसान के सफ़र का शेड्यूल पूरे तौर पर तय तमाम ना हो, बल्कि मामला ये हो कि अगर वो सोचता हो कि कल मैं सफ़र करने वाला हूँ या परसों मैं सफ़र करने वाला हूँ, और वो ठहरने का पूरे तौर पर उसने इरादा न किया हो, ठहरने की उसने इकामत की नीयत न की हो, तो ऐसी सूरत में वो 5वें दिन भी क़स्र करेगा, 6ठे दिन भी क़स्र करेगा, 7वें दिन भी क़स्र करेगा, इसमें कोई रुकावट उसके लिए नहीं है। लेकिन अगर वो हतमी तौर पर नीयत कर ले, इरादा कर ले कि मुझे फ़लाँ जगह 4 दिन या उससे कम, 3, 2, 1 दिन मुझे क़याम करना है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 4 दिन तक ही, मेरे भाइयों, 4 दिन तक ही क़स्र कर सकता है। 4 दिन के बाद अगर वो रुकता है तो ऐसी सूरत में वो क़स्र नहीं कर सकता। यही कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मालूम पड़ता है। और ये जो सूरत बयान की गई है कि अगर मिसाल के तौर पर उसकी नीयत न हो कि वो हतमी तौर पर इतने दिन ही क़याम करेगा, बल्कि वो सशोपंज में हो, इक़बाल इदबार में हो और कशमकश में हो कि वो कल चला जाएगा, परसों चला जाएगा, या कोई और मामला हो, या सफ़र दर सफ़र हो, जहाँ वो गया है वहाँ पर भी उसने क़याम नहीं किया, बल्कि वहाँ से भी वो कहीं ना कहीं जा रहा है, सफ़र कर रहा है, और रोज़ाना वो जा करके आता है, अपने किसी काम को मिसाल के तौर पर मुकम्मल कर रहा है, ये सूरत हाल हो, यानी वहाँ पर इकामत की हतमी नीयत ना हो, तो ऐसी सूरत में वो जितने दिन भी क़स्र करना चाहे क़स्र कर सकता है, जब तक कि उसका ऐसा मामला हो। कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु, इसकी दलील क्या है? दलील ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में 10 दिन से ज़्यादा क़याम किया था और आप क़स्र कर रहे थे। ऐसे तबूक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये मक्का की जो बात जिक्र की गई है, ये फ़तेह मक्का का मौका है। हज्जतुल वदा के मौके पर तो वाज़ेह है कि अल्लाह के नबी ने 4 दिन क़याम किया था। उसके बाद ये जो बात बयान कर रहे हैं कि मक्का में आपने क़याम किया था 10 दिन से ज़्यादा, ये फ़तेह मक्का का मौका है और आप क़स्र कर रहे थे। ऐसे ही तबूक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिनों तक आपने क़याम किया था और आप अपनी नमाज को क़स्र करके पढ़ रहे थे। उसकी वजह यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे तौर पर
نیت نہیں کی تھی کہ آپ مکہ میں قیام کریں گے یا آپ تبوک میں قیام کریں گے، بلکہ آپ وہاں پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ پتہ نہیں تھا کہ آپ کتنے دن یہاں رہیں گے اور اس کے بعد یہاں سے نکل جائیں گے، اس لیے جب تک بھی آپ وہاں رہے آپ قصر کرتے رہے۔ اس سلسلے میں محققین کی یہی رائے ہے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف آپ کے سامنے پیش کیا گیا، حجۃ الوداع کی اس روایت کی روشنی میں ان کا موقف یہی ہے، اور یہی بات علامہ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی موقف ہے، اور وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تقریباً 19 دنوں تک قیام کیا تھا اور قصر کر رہے تھے، یہ فتح مکہ کا موقع ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مکہ میں قیام کیا تھا وہ نیت کے ساتھ قیام نہیں کیا تھا کہ آپ اتنے دنوں تک مکہ کے اندر رہیں گے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیام کیا تھا وہ مسلمانوں کی مصلحت میں، اسلام کی مصلحت میں اور لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ وہاں رکے رہے اور یہاں وہاں آپ جاتے رہے۔ آپ کا کوئی حتمی ارادہ نہیں تھا کہ آپ کتنے دنوں تک مکہ میں قیام کریں گے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ جو اقامت تھی، یہ جو قیام آپ نے کیا تھا، یہ مجمع نہیں تھا، یعنی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حتمی نیت نہیں تھی کہ آپ کتنے دنوں تک وہاں پر قیام کریں گے۔ کہتے ہیں ایسے ہی سلسلہ چلتا رہا، جب آپ اپنے کام سے وہاں فارغ ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے کوچ کیا اور آپ مدینہ تشریف لے گئے۔ تو ایسی صورت میں کہتے ہیں کہ معلوم ہے، یہ بات معلوم ہے کہ جو شخص مہاجر ہوتا ہے وہ اپنے ملک میں، اپنے شہر میں 3 دن سے زیادہ قیام نہیں کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو قیام کیا تھا وہ اسلام اور مسلمانوں کی مصلحت کے لیے آپ وہاں پر ٹھہرے تھے۔ جب مسافر کہیں پکا ارادہ کر لے گا کہ مجھے فلاں جگہ 3 دن کے لیے جانا ہے، 4 دن کے لیے جانا ہے، یا اس سے زیادہ کا ارادہ کرے گا تو اس کو زیادہ سے زیادہ 4 دن تک ہی قصر کرنے کی رخصت ہے، اس کے بعد اسے مکمل کرنا ہوگا۔ یہ ہے میرے بھائیوں ان تمام باتوں کا خلاصہ، جو باتیں اہل علم نے کہی ہیں، جو روایتیں جن سے پتہ چلتا ہے، ایک وضاحت ساتھ ساتھ ہو جانی چاہیے، وہ یہ ہے کہ جن روایتوں سے معلوم پڑتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے 19 دنوں تک آپ نے قصر کیا، یا 20 دنوں تک آپ نے تبوک میں قصر کیا، یا اور اس طرح کی جو روایتیں اللہ کے نبی علیہ السلام یا صحابہ کرام سے آتی ہیں، ان کا خلاصہ یہ ہے کہ ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام کرنے کا حتمی ارادہ نہیں تھا، آپ نے قیام کرنے کی پختہ نیت نہیں کی تھی، بلکہ آپ اسلام اور مسلمانوں کی مصلحت میں وہاں رہے، اور جتنا دن لگا اتنا دن آپ نے اس کام کو نپٹایا، اور اس کے بعد جب کام مکمل ہو گیا تو آپ وہاں سے نکل گئے۔ لیکن جو آدمی نیت کر لے کہ اتنے دن کے لیے مجھے فلاں جگہ جانا ہے، اس کے لیے یہ ہدایت ہے کہ وہ 4 دن یعنی 20 سے 21 نمازوں تک وہ قصر کر سکتا ہے، اور اس کے بعد اسے چاہیے کہ وہ نمازوں کو مکمل کر کے پڑھے۔ یہی چیز اہل علم کے یہاں معتبر ہے، یہی چیز دلائل سے قریب ترین ہے، اور اسی سے تمام دلائل اکٹھا ہو جاتے ہیں تاکہ کسی بھی صورت میں کسی بھی طرح سے دلائل کے اندر اختلاف نہ پیش آئے۔ اور دلائل کو گہرائی سے دیکھنے سے یہی نتیجہ نکلتا ہے میرے بھائیوں کہ جس کا حتمی ارادہ قیام کا ہو، اسے چاہیے کہ وہ 4 دن سے زیادہ اگر قیام کرتا ہے تو وہ نمازوں کو مکمل کر کے پڑھے۔ بقیہ جس کا کوئی حتمی ارادہ نہیں ہے بلکہ وہ کسی کام سے گیا ہے اور اس کام میں اس کو کئی دن لگ سکتے ہیں، اسے خود نہیں معلوم ہے کتنا دن لگ سکتا ہے، تب ایسی صورت میں وہ بہرحال اپنی نمازوں کو قصر کر کے پڑھتا رہے گا۔ یہ ہے اس سلسلے میں اہل علم کی ہدایات اور دلائل کی روشنی میں ان کی تصریحات۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سفر کے سلسلے میں ان احکامات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے مطابق اللہ عز و جل ہم سب کو عمل کی توفیق بخشے، آمین رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔